अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका इल्मन नाफिया व रिज़्क़न तय्यबा व अमलन मुतक़ब्बला। अस्सलाम वालेकुम। मैं नबीला अहमद इस्लाह उम्मत ग्रुप के इस प्रोग्राम में तमाम सुनने वालों का इस्तकबाल करती हूँ। दोस्तों, आज का ये प्रोग्राम मौजूदा दौर के एक हॉट टॉपिक फेमिनिज्म पर बात करने व उस फेमिनिज्म के मुस्लिम लड़कियों पर होने वाले अच्छे बुरे असरात को जानने के लिए इस्लाह उम्मत ग्रुप की तरफ से रखा गया है, जिसमें आज हमारे साथ दो मेहमान मौजूद हैं। मंसूर पहसवी साहब। आज के मेहमान एक खुसूसी मंसूर पहसवी साहब का ताल्लुक अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी से है और ये एक शायर होने के अलावा एक मशहूर सोशल वर्कर भी है। लेकिन उन सब से अलग मंसूर साहब की पहचान आज के दौर के उम्दा मुस्लिम दानिशवरों में होती है, जो अपने संजीदा फिक्र से कौमी मसाइल पर एक नई रोशनी दिखा रहे हैं। मंसूर साहब की इस कौमी फिक्र के और दूरदर्शी के एहतराम के साथ हम उनका इस्तकबाल करते हैं। दूसरी गेस्ट है हमारी सुमैया लतीफ़ साहिबा। सुमैया लतीफ़ साहिबा एक आलिमा है और साथ ही बहुत लंबे वक्त से दीनी इज्तिमा और मुस्लिम खवातीन के मसाइल पर काम करती आ रही है। हम उनका भी इस प्रोग्राम में इस्तकबाल करते हैं। तो आज हम लोग अपना क्वेश्चन आंसर सेशन जो है वो स्टार्ट करते हैं। मेरा आपसे आपसे एक सवाल है। कि पहला सवाल तो ये है कि मंसूर साहब, फेमिनिज्म क्या है और आपको इसको मुस्लिम खवातीन के लिए नफा या नुकसान वाला क्या बात समझते जी अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी फेमिनिज्म के बारे में मेरा सोचना है कि ख्वातीन के हक, इंसाफ और हिफाजत का हर अमल और हर आइडियोलॉजी फेमिनिज्म है। ये दुनिया की हर औरत के लिए नफ़ा की बात है और उनको उनका हक मिलना भी चाहिए। जी मेरा जवाब पूरा होता है। हेलो। हैं? जी जी। जी मंसूर साहब, हेलो। जी जी। जी, जी मेरा तो जवाब जैसे पूरा कि होता है। जी फेमिनिज्म की आपने जो अभी तारीफ बयान की है कि इसको मुस्लिम ख्वातीन के लिए इसमें क्या नफ़ा और क्या नुकसान है, तो हम चाहते हैं कि अब आप डिटेल में इसको आपने शॉर्टली इस तरह समझाया है, लेकिन अब हम लोग डिटेल में जानना चाहते हैं कि अगर फेमिनिज्म औरतों की भलाई की बात करता है तो इसके लिए उनको लड़ना क्यों पड़ रहा है, और मुस्लिम औरतें बराबरी का हक मांगती हैं तो इसमें क्या बुराई है। जी अच्छा अच्छा सवाल है माशाल्लाह। तो अभी इसके बारे में मेरा मानना यह है कि आजकल जो मुस्लिम औरतें फेमिनिज्म के नाम पर मर्द से बराबरी का हक मांगती हैं, वो दीन से गाफिल हैं और फेक फेमिनिज्म वाली बातिल की चाल में फंसी हुई हैं, जिसकी वजह से वो खुद इस्लाम का दिया हुआ अपना वक़ार और मुकाम नहीं जानती हैं। क्योंकि इस्लाम ने औरत को पहले ही मर्द से कहीं ज़्यादा हक, इज्जत, हिफाजत और आला मकाम अता किया हुआ है। इसलिए उनको कोई आवाज़ उठाने से पहले रियल और फेक फेमिनिज्म का फ़र्क जान लेना बेहद ज़रूरी है। जी मेरा जवाब जी पूरा होता है। जी, बेहतरीन। आपने बिल्कुल सही जवाब दिया है फेमिनिज्म का। तो इसी फेक फेमिनिज्म से मैं पूछना चाह रही थी आपसे कि हम आपसे पहले रियल और फेक फेमिनिज्म की बुनियादी फर्क के साथ इन दोनों को तफसील में थोड़ा जानना चाहेंगे कि फेक फेमिनिज्म क्या है और रियल फेमिनिज्म क्या है। जी जी, यहाँ पर थोड़ा जवाब लंबा हो जाएगा, क्योंकि जब तक हम बुनियादी फ़र्क और इन दोनों को तफसील में नहीं जानेंगे, तब तक हम इस फेक और रियल फेमिनिज्म को समझ ही नहीं पाएंगे कि हम कहाँ पर गलत हैं और कहाँ पर सही हैं। तो रियल और फेक फेमिनिज्म का बुनियादी जो फ़र्क है वो ईमान है। रियल फेमिनिज्म ख़वातीन को अल्लाह और उसके हुक्मों को कबूल करके अपने हक के साथ अपनों के लिए अपनी जिम्मेदारियां निभाना भी सिखाता है। यानी जी असल फेमिनिज्म सिर्फ मैं की बात नहीं करता, बल्कि ये हम की बात करता है। ये ख्वातीन को उनका पूरा हक भी देता है और उनकी पूरी जिम्मेदारियां भी देता है। उसके साथ ही ये औरत की फितरी खूबियों जैसे शर्म हया, नज़ाकत, मासूमियत, पाकीज़गी, शहजादियत, ममता, खुश अखलाक़ी, नेक ख्वाहिशात, सब्र और समर्पण की हिफाजत करता है। क्योंकि इन खूबियों के बिना कोई औरत औरत रह ही नहीं सकती। जबकि फेक फेमिनिज्म अल्लाह और उसके हुक्मों के खिलाफ बातिल का एक ऐसा प्रोपेगेंडा है जो ज़ाहिरी तौर पर तो बड़ा इंसाफ पसंद और बराबरी वाला लगता है, लेकिन ये औरत को झूठे हसीन ख्वाब दिखाकर धोखे से मर्द की हवस का सामान बना देता है। ये फर्जी फेमिनिज्म औरत को अपने तमाम जायज़ और करीबी रिश्तों से काट कर बाहरी दुनिया के लिए एक नौकर या दिल बहलाने का जरिया बना देता है।
ये उसकी हया, पाकीज़गी, सादगी, नज़ाकत, ममता, सब्र और शुक्र सबको निगल जाता है। और ये अपने घर में शहजादी बनकर रहने वाली उस औरत को तरक्की के नाम पर किसी ऑफिस, किसी बाजार या किसी चौराहे पर लाकर खड़ा कर देता है, जहां इसको पैसे के बदले अपनी तमाम कुदरती खूबियों का कत्ल करना पड़ता है। दुनिया में इस्लामी फेमिनिज्म से बढ़कर कोई फेमिनिज्म नहीं है, जिसने उस औरत को शहजादी बना दिया जिसको जिसने उस औरत को शहजादी बना दिया जिसको कभी अरब के सहराओं में आबरू रेजी करने के बाद गर्म रेत पर तड़पता हुआ फेंक दिया जाता था। इस्लाम ने माँ सही बनाकर सही उस इस्लाम ने माँ बनाकर उस औरत के कदमों में जन्नत रख दी, जिस औरत को पैदा होते ही जिंदा दफना दिया जाता था। इस्लाम ने उस बेटी की शक्ल में रहमत बना दिया, तो बीबी की शक्ल में सुकून, और बहन की शक्ल में मर्दों का गुरूर। और जो मर्द कभी अमीर बनकर उसकी असमत को रौंदते थे, कभी 5 पांडव भाई एक साथ उससे शादी किया करते थे, कभी उसको जुआ में हारा जीता जाया करता था, कभी उसको नंगा नचाया जाया करता था, इस्लाम ने उन्हीं मर्दों को उसी औरत की तमाम जिंदगी के लिए बाप, भाई, शौहर और बेटे की शक्ल में 4 ऐसे मुहाफिज तय कर दिए, जो उसको शहजादी बनाकर उसकी हिफाजत के साथ उसकी हर जायज़ ख्वाहिश को पूरा करने में लग गए। जिस औरत के जिस्म पर कपड़ा देखना मर्दों को पसंद भी न था, इस्लाम ने उसी औरत को पर्दे का हुक्म देकर वो शहजादी बना दिया जिसको कोई ऐरा गैरा छूना और नोचना तो दूर की बात, बल्कि देख भी न सके। जिस औरत के पास न कोई हक था, न कोई हिस्सा, उसी औरत को इस्लाम ने बाप और शौहर के माल में दोहरा हिस्सा देकर ऐसी मिसाल कायम की जो आज तक दुनिया का कोई दूसरा कानून न कर सका। इस्लाम ने औरत को बाहया और बेशकीमती बनाकर ऐसा प्रोटोकॉल दिया जैसे किसी रानी को दिया जाता है, जिस तक किसी गैर महरम की रसाई भी मुमकिन नहीं है। इस फर्क को हम इस तरह से समझ सकते हैं कि कोई 2 लड़कियां हैं, जिसमें से एक लड़की अपने घर में रहती है और दूसरी लड़की प्रोफेशनल है। अब एक लड़की जो घर में रहकर अपने बाप, भाई, वालिदैन के लिए खाना बनाती है, चाय पानी बनाती है, और एक वो लड़की है जो फेक फेमिनिज्म से तैयार की गई है, जिसको फेक फेमिनिज्म तरक्की के नाम पर ग्रेजुएट चाय वाली कहता है, और उसको सड़क पर एक चाय का स्टॉल लगाकर दिन भर धूप में खड़ा रहने के लिए उसको खड़ा कर देता है तरक्की के नाम पर। तो अब दोनों के काम एक ही जैसे हैं असल में। तो एक लड़की यही काम घर में कर रही है, वालिदैन और बाप भाई के लिए चाय बनाती है, और एक दूसरी लड़की सड़क पर खड़े होकर वही काम कर रही है। वो उसके बदले में पैसा ले रही है, घर वाली लड़की को पैसा नहीं मिल रहा है। लेकिन जब क्या होता है कि मान लीजिए अब वो दोनों लड़कियां एक साथ बीमार हो जाती हैं और वो 1 महीने शदीद बीमार रहती हैं, तब उस हालत में क्या होता है कि जो घर वाली लड़की थी, उसके बीमार हो जाने पर उसके वालिदैन, उसके घर वाले उसको कोई काम नहीं करने देते, उसकी दवाइयों का भी इंतज़ाम करते हैं, उसको अच्छा खाना खिलाते हैं ताकि वो जल्दी सही हो जाए, और उसकी जो भी खिदमत की उसको ज़रूरत होती है वो सब की जाती है। लेकिन जो लड़की ग्रेजुएट चाय वाली के नाम पर फेक फेमिनिज्म ने तैयार की है, अब वो 10 दिन तक अपना चाय का टपरी नहीं लगा पाती है, और उस दौरान ना तो कोई उसका कस्टमर उसकी खैरियत लेने आता है, ना उसकी दवाई लेकर आता है, ना उसको खाना लेकर आता है, और ना उसकी किसी और खिदमत को अंजाम देता है। बल्कि अगर उसकी चाय में कोई कमी होती है तो लोग उसकी बुराई भी कर जाते हैं। तो फेक फेमिनिज्म जो है वो औरत को उसके पर्सनल रिश्तों से काटकर, उसकी पर्सनल खूबियों से काटकर उसको बाजार की जीनत बना देता है और गैर मर्दों के बीच में उसको ले जाकर खड़ा कर देता है। अब उस सब के बदले सिर्फ उसको पैसा मिलता है, और उस पैसे का भी आखिर में हैरत की बात यह है कि उस सारे पैसे के को कमा लेने के बाद भी वो लड़की उन्हीं सारी बुनियादी चीज़ों को उससे हासिल करना चाहती है। उस पैसे से वो उन्हीं खुशियों को, उसी सुकून को, उस पैसे को वहाँ खर्च करती है जहाँ से वो वही सुकून जिसको छोड़ आई है उसी को पा सके। अच्छा, अब एक कंडीशन इसमें ये आती है कि बहुत सारी औरतों के सामने ऐसी मजबूरियां होती हैं कि उनके घर में कमाने वाले मर्द नहीं होते, या कोई और दूसरी मजबूरियां होती हैं। तो इस्लाम उस हालत में औरत को शरई दायरे में रहकर
काम करने की इजाजत भी देता है। ऐसा नहीं कि इस्लाम काम करने पर एक तरफा पाबंदी लगाता है। जी, मेरा जवाब पूरा होता है। जी, तो ये आपने जवाब तो बहुत अच्छा दिया है। और इसमें यही चीज़ है कि अगर हम इस्लाम की सारी हदूद को, सारी चीज़ों को, जो अहकामात हैं, अगर उनके मुताबिक हुकूक देना शुरू कर दें अपनी औरतों को, जी तो जी ये फेक फेमिनिज्म से हमारी ख़वातीन बच सकती हैं। बहुत जी अच्छा जवाब आपने दिया। तो एक चीज़ है कि जो पाकिस्तान में भी और हमारे हमारे जितने इधर एशियन कंट्रीज हैं, उसमें भी एक मुहिम जो चलाई जा रही है कि मेरा जिस्म मेरी मर्जी, मेरा जिस्म मेरी मर्जी जैसे नारों में। तो इस जो ये नारा बुलंद किया जा रहा है, तो ऐसे नारों में आपको औरतों की कितनी भलाई और सच्चाई नजर आती है? क्या समझते हैं, क्या आप इनसे समझाएंगे हम लोगों को? जी जी, माशाल्लाह, बहुत गहरा सवाल आपने कर लिया है। और मेरा मानना है कि ये जुमला एक सफेद झूठ है, क्योंकि उसका अच्छा। जिस्म क्योंकि उनका जो जिस्म है वो उनका नहीं है, बल्कि खुदा का बनाया हुआ है, और न उनकी मर्जी हम्म, उनकी है। अगर ये जिस्म उनका है तो क्या ये लोग अपने जैसे कई और जिस्म बनाकर दिखा सकते हैं? अगर ये ऐसा कर सकते हैं, फिर उन पर अपनी मर्जी चलाएं, तो शायद दुनिया में किसी को इनकी इस बात पर एतराज नहीं होगा। अच्छा, अगर ये हम्म, मर्जी इनकी है, तो ये हर रोज क्यों दुनिया से आज़ादी मांगते हैं? क्यों आज़ादी मार्च निकालते हैं? क्यों नई नई कैंपेन चलाते हैं? इसके बदले सिर्फ ये एक ऐसी मर्जी क्यों नहीं कर लेते जिससे सारी दुनिया इनकी आइडियोलॉजी को तस्लीम कर ले? अगर ये अपनी मर्जी जिस पर चला सकते हैं, कहते हैं मेरी मर्जी, तो एक मर्जी ऐसी क्यों नहीं कर लेते कि सारी दुनिया इनकी आइडियोलॉजी को तस्लीम कर ले? एक मर्जी ऐसी भी कर लेंगे। असल में ये झूठे लोग हैं, और हम की जगह सिर्फ मैं की बात करते हैं, जो एक तरह से खुदा के हुक्मों का इनकार और खुद की खुदाई का दावा करने जैसा है। और बेशक ये एक दज्जाली आइडियोलॉजी है, जो पूरी तरह से औरत औरत की बर्बादी का रास्ता खोलती है। जी, मैं शुक्रिया। मंसूर भाई, हम एक चीज यहाँ पर आपको इसी से रिलेटेड एक मेरा अपना क्वेश्चन है कि जी जी तो फिर अगर आपकी इस तरह से इसका जवाब आपका ये है, तो फिर ये बताइए कि इनका इनकी अपनी इसमें इसके पीछे कौन से राज पोशीदा हैं? मेरा जिस मेरी मर्जी का क्या मतलब है? क्या क्या वो मेरा फैलाना जिस्म चाहते हैं? जी जी, मेरा जिस्म मेरी मर्जी का सिर्फ इतना सा मतलब है कि इस मुहिम के पीछे, इस फर्जी साजिश क्या है? जी। फेमिनिज्म के पीछे मर्द खड़े हुए हैं, और वो मर्द औरत को पहले की तरह फिर से अपनी हवस का सामान बना लेना चाहते हैं। जिस औरत को इस्लाम ने इन हफ्सी मर्दों के चंगुल से छुटाया और औरत को प्रोटेक्शन दी, उसको हक दिए, उसको इज्जत दी, उसको जमीन से उठाकर शहजादी बनाकर बैठा दिया, उसी औरत को ये लोग फिर से मर्द अपनी हवस का सामान बना लेना चाहते हैं, इसलिए ये सारे प्रोपेगेंडे करते हैं। जी मंसूर साहब, मेरा एक सवाल है कि पहली बार ये जानने को मिला कि फेमिनिज्म भी रियल और फेक होता है। लेकिन अब सवाल ये जी उठता है कि अगर इस्लाम ने 1400 साल पहले ही एक सच्चा फेमिनिज्म औरत को दे दिया था, तो फिर आज के इस फेक फेमिनिज्म को लाने की क्या वजूहात और जरूरतें थी, और इसको लाने के पीछे कौन लोग हैं? जी, माशाल्लाह, बहुत उम्दा सवाल आपने किया है। और इस सवाल को जानने से हम रियल और फेक फेमिनिज्म, जो आज का है ये फेक फेमिनिज्म है, इसको भी जान पाएंगे। तो जी। इस फेक फेमिनिज्म को लाने के पीछे फैशन, ग्लैमर और ब्यूटी इंडस्ट्री है, जो दुनिया का सबसे बड़ा कारोबार है, और इसके दुनिया में सबसे ज्यादा कस्टमर हैं। लेकिन ये कारोबार बिना औरत के या बाहया औरत के साथ नहीं चल सकता है। इसलिए इस कारोबार को बनाए रखने के लिए औरतों को बेपर्दा और बेशर्म करना इनकी मजबूरी है। जी। इसलिए आप देखेंगे कि कोई भी संगठन उन औरतों के लिए कभी फेमिनिज्म की बात नहीं करता जो वृद्धाश्रम में रहती हैं, या सेक्स वर्कर हैं, या सड़कों पर भीख मांगती हैं, या गरीब मुल्कों की वो औरतें जो बेहद काले रंग वाली हैं और बिल्कुल खूबसूरत नहीं हैं। ये फेमिनिज्म उनकी बात इसलिए नहीं करता क्योंकि उनकी जवानी, खूबसूरती या कशिश इस लायक नहीं कि उनको दिखाकर किसी को लुभाया जा सके। इसलिए ये फेमिनिज्म सिर्फ जवान लड़कियों, खूबसूरत औरतों और अमीर घराने की ख्वातीन को उनके हक दिलाने के नाम पर बाजार और बाहरी मर्दों के बीच खींच लाता है।
اور ان خواتین کے پیچھے اس بازار کا بے شمار پیسہ خود چل کر آنے لگتا ہے۔ اگر یہ فیمنزم سچا ہوتا تو یہ تب بھی عورتوں کے حق کی آواز اٹھاتا جب فلسطین میں بے قصور عورتیں ماری جاتی ہیں، برما میں عورتیں زندہ جلا دی جاتی ہیں، یا جی سیریا جی سے جان بالکل بچا کر بھاگتے ہوئے کسی سمندر میں ڈوب جاتی ہیں۔ لیکن عورت جتنا بے پردہ اور بے حیا ہوتی جاتی ہے، یہ بازار اتنا ہی بڑھتا جاتا ہے۔ جیسے اس کا اگزامپل ہم اس طرح سے سمجھ سکتے ہیں کہ آج کل فیشن کے نام پر شارٹ کپڑے تو عام ہو ہی چکے ہیں۔ پہلے بے پردہ لڑکیاں ہوئی، اور خاص کر غیر مذہبوں میں تو بے پردگی عام ہی بات ہے۔ اب اس میں کیا ہوتا ہے کہ جیسے پہلے، ابھی سے ہم کچھ سال پہلے پیچھے جائیں تو تمام مذہبوں کی عورتیں سر ڈھکا کرتی تھیں، سینے ڈھکا کرتی تھیں، دوپٹے کا استعمال کیا کرتی تھیں۔ پھر آہستہ آہستہ ان کے جو آستین ہے کپڑوں کی وہ شارٹ ہوتی گئی۔ اب اس کا ہوتا کیا ہے کہ پہلے ہمیں اس فیشن انڈسٹری کو چلانے کے لیے عورت کا جتنا جسم کھلتا جاتا ہے اتنے ہی نئے پروڈکٹ لانچ ہوتے جاتے ہیں۔ جیسے چہرے کے لیے اس کو جو لڑکی ابھی تک صرف چہرہ کھول رہی تھی، اس کو چہرے کے چمکانے کے لیے کریم کی ضرورت ہوتی تھی، پھر اس کو دھوپ میں نکلنے کی کریم دے دی گئی، پھر اس کو سونے کے وقت لگانے کی کریم دے دی گئی، پھر اس کے آستینیں شارٹ ہوئی تو اس کے ہاتھ کھلنے لگے، پھر ان ہاتھوں کو چمکانے کے لیے پروڈکٹ دے دیے گئے۔ اب اسی طرح سے شارٹ ٹاپ چل رہے ہیں جس میں لڑکیاں اکثر، ہم شہروں میں دیکھ رہے ہیں، یہاں تک کہ چھوٹے قصبوں تک یہ فیشن پہنچ چکا ہے کہ لڑکیاں اکثر اس طرح کے ٹاپ پہن رہی ہیں جس میں ان کے پیٹ کھلے رہتے ہیں۔ اب ان لڑکیوں کو اس پیٹ کو چمکانے کے لیے اور خوبصورت دکھانے کے لیے بھی پروڈکٹ یوز کرنے ہوں گے۔ اور جب کوئی لڑکی یا عورت فیشن اور گلیمر کی طرف آتی ہے تو اس کے پیچھے اس کی وجہ سے 10 مرد آٹومیٹک اس گلیمر اور فیشن کی طرف آتے ہیں۔ جیسے ہم کوئی پروگرام کرتے ہیں اور ابھی ہم کوئی ایک فنکشن رکھتے ہیں اور اس میں لڑکا اور لڑکیوں کا انتظام الگ الگ کر دیں اور ٹائمنگ بھی اس کی الگ کر دیں، لڑکوں کا صبح کر دیں اور لڑکیوں کا شام میں کر دیں، تو ہم دیکھیں گے کہ دونوں ہی طرح کے لوگ بہت زیادہ فیشنیبل بن کر یا بہت زیادہ اپنے آپ کو اچھا دکھانے کی کوشش کیے بنا وہاں آ جائیں گے۔ لیکن جیسے ہی ہم مکس گیدرنگ کا پروگرام کرتے ہیں تو لڑکیاں دکھانے کے لیے، عورت مرد کو اچھا دکھانے کے لیے، اور مرد عورت کو اچھا دکھانے کے لیے، خوبصورت دکھانے کے لیے وہاں سج دھج کر آتا ہے۔ تو اس سے کیا ہوتا ہے، اس بازار بات سے، اس مکس گیدرنگ سے اور بے حیائی اور بے پردگی سے یہ کاروبار ترقی کرتا ہے اور پردے سے یہ کاروبار ٹھپ ہو جاتا ہے۔ اب اس کو سمجھنے کے لیے ہم کہہ سکتے ہیں کہ اب سے کچھ برس پہلے تک عرب ملکوں میں پردہ نشین عورتوں کی وجہ سے فیشن اور بیوٹی انڈسٹری نہ کے برابر تھی، لیکن پچھلے کچھ سالوں میں جس طرح فیک فیمنزم نے وہاں کی عورتوں کو بے پردہ کیا ہے، اس کا نتیجہ یہ ہوا ہے کہ آج فیشن کی دنیا کا ہر بڑا پروڈکٹ سب سے پہلے انہی عرب ملکوں میں لانچ کیا جاتا ہے۔ جی، اور اس طرح ہم اس فیک فیمنزم کو لانے کے لیے پیچھے جو لوگ ہیں اس کو سمجھیں گے تو ہم یہ جانتے ہیں، یہ ہم کو یہ ماننا پڑے گا کہ اس کے پیچھے ہوس پرست مرد ہیں جو عورت کو دور جہالت کی طرح پھر سے اپنا غلام اور دل بہلانے کا ذریعہ بنا لینا چاہتے ہیں، اور وہ اس میں پوری طرح کامیاب بھی ہیں۔ اس لیے ہم دیکھتے ہیں کہ آج مرد کے انڈر گارمنٹس بیچنے کے لیے بھی آدھی ننگی لڑکی والے ایڈورٹائزمنٹ کا سہارا لیا جاتا ہے۔ حد تو یہ ہے کہ 50 پیسے کے کسی آئٹم کو بھی آج بنا کم کپڑوں والی لڑکی کے فوٹو یا ویڈیو کے استعمال کیے بنا بیچنا ناممکن بنا دیا گیا ہے۔ یعنی آج عورت کو بازار کی سب سے سستی چیز بنا دیا گیا ہے، اور اس کو ننگا کر دینا اس کی ترقی کہلاتی ہے۔ یعنی اسلام کے ریئل فیمنزم نے جس عورت کو پردہ اوڑا کر ہوس پرست مردوں کے چنگل سے نکالا تھا، آج کے اس فیک فیمنزم نے پھر سے عورت کو مرد کی ہوس کا سب سے سستا سامان بنا دیا ہے۔ آج کا فیمنزم عورت، جی جی آج تو ہم اس چیز سے، اس بات سے یہ سمجھ سکتے ہیں کہ اس کو پیچھے، اس فیک فیمنزم کو لانے میں مردوں کا ہاتھ ہے، اور ہوس پرست مردوں کا ہاتھ ہے جو عورت کو پھر سے اپنا کھلونا بنا لینا چاہتے ہیں۔ جی، میرا جواب پورا ہوتا ہے۔ جی منصور صاحب، آپ نے بہت اچھی طرح سے ہم کو یہ
مطلب آپ نے بتایا ہے کہ کون لوگ اس کے پیچھے ہیں اور کیا ریزنس ہیں. ایک اور سوال ہے آپ سے منصور صاحب کہ جی آج کا جی جی فیمنزم عورت اور مرد کو ہر معاملے میں برابری کی بات کرتا ہے، تو یہ نعرہ کتنا صحیح ہے اور زمینی حالات میں کتنا سچ ثابت ہو رہا ہے؟ آپ ذرا اس پر روشنی ڈالیے. جی جی میرا ماننا ہے یہ نعرہ ہونا ہی نہیں چاہیے تھا، کیونکہ اللہ نے عورت اور مرد کو اپنی اپنی جگہ پرفیکٹ بنایا ہے. ان جی دونوں کو آپس میں برابری کی نظر سے تولنا بالکل ناجائز ہے. اللہ نے جو خوبیاں عورتوں میں رکھی وہ مردوں میں نہیں، اور جو مردوں میں رکھی وہ عورتوں میں نہیں، اور اسی حساب سے ان کی الگ الگ ذمہ داریاں بھی طے کی گئیں. ظاہری طور پر بھی ہم دیکھتے ہیں کہ عورت اور مرد نہ جسمانی طور پر ایک جیسے ہیں، نہ جذباتی طور پر، نہ طاقت کے طور پر، نہ ہمت اور صبر کے طور پر. کیونکہ بے شک اللہ بیسٹ کریٹر ہے، اس لیے اس نے انسان کو دنیا میں جس آزمائش کے لیے بھیجا ہے وہ آزمائش تبھی لی جا سکتی تھی جب الگ الگ حالات اور الگ الگ چیزیں انسانوں کے سامنے پیش کی جاتی. جہاں تک زمین پر اس نعرے کے ثابت ہونے کا سوال ہے تو یہ بالکل سچ ثابت نہیں ہوتا، بلکہ اس کو منوانے کے لیے کچھ افواد ہو سکتے ہیں یا کچھ جھوٹے معاملے پیش کر کے اس کو پروموٹ کیا جاتا ہے. جیسے کسی مجبوری میں رکشہ چلاتی ایک عورت کو دکھا کر اس کو مرد کے برابر دکھایا جاتا ہے، جبکہ اصل فیمنزم یہ کہتا ہے، یعنی اسلامی فیمنزم یہ کہتا ہے کہ اس کے ساتھ انصاف پسندوں کو ایسا سلوک کرنا چاہیے تھا کہ اس کو رکشہ چلانے کی ضرورت ہی نہیں پڑتی. یعنی اس میں ایک سماجی ناکامی کو اس عورت کی طاقت بنا کر پیش کر دیا جاتا ہے. اسی لیے یہ فیمنزم فیک فیمنزم ہے، اور یہ صرف عورتوں کو استعمال کرنے، بازار کی چیز بنانے، ان کو بے پردہ اور بے حیا کر دینے تک ہی محدود ہے. جی میرا جواب پورا ہوتا ہے. جی بہتر. جو بھی مطلب انہوں نے کوشچن پوچھا سمیہ باجی نے، بالکل بالکل صحیح بولا انہوں نے، کیونکہ یہ سوال رہتے ہیں اور یہ مطلب کیا کہتے ہیں، بالکل صحیح سوال پوچھا. اب میں اسی سے ریلیٹڈ مطلب کچھ پوچھنا چاہتی ہوں یہ کہ تو کیا ماڈرن جو فیمنزم ہے ہونا چاہیے وہ کسی مسلم لڑکی کا مرتد ہونا سمجھا جاتا ہے؟ مطلب کہ کیا یہ ریزن ہو سکتا ہے کہ اس کی وجہ سے ہی مرتد ہو رہی ہے؟ جی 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 ماشاء اللہ ماشاء اللہ. یہ سوال تو بہت بہت گہرا ہو گیا ہے، اور میرا ماننا ہے کہ فیک فیمنزم میں جو لڑکیاں پھنسی ہوئی ہیں، جی اگر ہم ان کو مرتد نہیں کہتے ہیں تو وہ مرتد سے بہت الگ بھی نہیں ہے، بالکل. کیونکہ مرتد ہونے کا راستہ اسی فیمنزم سے ہو کر جاتا ہے. جب کوئی مسلم لڑکی میرا جسم میری مرضی بولتی ہے یا کسی غیر اسلامی رسم اور روایت کو جانتے ہوئے بھی اپنا لیتی ہے، تب وہ خدا کی قانون کا انکار کر رہی ہوتی ہے. پھر بھلے ہی وہ کتنا بھی نماز روزہ کرتی ہو تب بھی وہ اسلامی اعتبار سے مسلم نہیں ہو سکتی، کیونکہ شرک اور کفر کا انکار ایمان کی پہلی شرط ہے. اور نماز روزہ بھی تبھی قبول ہوگا جب ہم اللہ اور اس کے حکموں کا پورا پورا ایمان رکھتے ہوں گے. جی میرا جواب پورا ہوتا ہے. جی. تو کیا کہتے ہیں، ابھی تک جو آپ نے بتایا وہ بہت ہی عمدہ بتایا، بہت ہی مطلب ہم لوگوں کے بہت سارے سوال تھے اور وہ بہت سارے سوال بہت اچھی طریقے سے آپ نے جواب دیے. اب میرا تھوڑے اور سوال ہے آپ سے. وہ یہ ہے کہ جی جی کہ یہ ہے کہ جو اب ماڈرن فیمنزم آ رہا ہے وہ کیا بی ایل ٹی کے بھی ذمہ دار ہو سکتا ہے؟ ہو نہیں سکتا بلکہ پوری طرح سے ذمہ دار ہے. آپ بی آئی ٹی میں پھنسی جتنی بھی لڑکیاں دیکھیں گے تو پائیں جی. گے کہ ان کا یہ ایمان ہے کہ وہ اور ان کا ساتھی اپنے اپنے مذہب پر ایک ساتھ رہ سکتے ہیں شادی کر لینے کے بعد. اچھا. شرک، کفر اور ایمان ایک ساتھ رہ سکتے ہیں، حق اور باطل ایک ساتھ رہ سکتے ہیں. جبکہ اسلام وہ تلوار ہے جس کو میان میں رکھنے کو اس میان میں پہلے سے رکھی ہوئی تلوار کو باہر نکالنا ضروری ہے. بنا اس تلوار کو باہر نکالے اسلام کی تلوار اس میان میں نہیں رکھی جا سکتی ہے. اس لیے شرک اور ایمان میں سے کوئی ایک ہی اپنایا جا سکتا ہے. اگر کوئی یہ کہتا ہے کہ شرک اور ایمان ایک ساتھ رہ سکتے ہیں، حق اور باطل ایک ساتھ رہ سکتے ہیں، تو یقیناً وہ اسلامی تعلیمات کا انکار کر رہا ہے، جی اب وہ چاہے لڑکا ہو یا لڑکی. جی جی میرا جواب پورا ہوتا ہے. جی. تو اچھا، جیسے آپ جی نے ماڈرن فیمنزم کے بارے میں بتایا، تو اب اس کے مطلب ذرائع کیا ہے اس کے پیچھے؟
یا پھر مطلب اس کے نتیجے کیا ہے اور مطلب اس کے نتائج کیا نکل کے آتے ہیں اور اس کے ذرائع مطلب کیا ہے اس کے، اس پہ کچھ آپ بتائیے ہم لوگوں کو۔ جی جی، فیمنزم کا جو اصل ذرائع ہے وہ تو واحد مرد ہیں جو عورت کو اپنی حوث کا سامان بنا لینا چاہتے ہیں، اس کو ترقی کا خواب دکھا کر۔ لیکن اس پروپیگنڈا کو پھیلانے میں آج میڈیا، سوشل میڈیا اور تمام انفارمیشن ٹولز پوری طرح سے اپنا کام کر رہے ہیں، اور اس کے خلاف حق بیان کرنے کے ذرائع نہ کے برابر ہیں، جس سے ہماری قوم کی لڑکیاں اس فتنے میں تیزی سے مبتلا ہو رہی ہیں۔ اب اس کے نتائج پر کی بات آتی ہے تو اس کے نتائج یہ ہیں کہ جن مسلم گھروں میں فیک فیمنزم کا فتنہ داخل ہو چکا ہے، وہاں آج ایک دوسرے پر بھروسہ نہیں ہے، ایک دوسرے سے سچی محبت نہیں ہے، رشتوں میں سچائی نہیں ہے، ایک دوسرے کی فکر نہیں ہے، پروفیشنل ماں کے بچوں کو ممتا کا سایہ نہیں مل پا رہا ہے، نہ شوہر کو بیوی کی راحت اور نہ والدین کو بیٹی کی رحمت مل پا رہی ہے۔ یعنی ان گھروں میں آج اسلامی ہم سب والے کانسیپٹ کی جگہ باطل کے میں والے کانسیپٹ نے لے لی ہے، جس سے تمام انسانی رشتوں کا تانا بانا بکھر رہا ہے۔ اور اس فیک فیمنزم کا سب سے بڑا نقصان یہی ہے کہ یہ انسان کے تمام رشتوں کو، جو اصل رشتے ہیں، ان کو بکھیر رہا ہے اور دنیا سے جھوٹے مطلب پرستی کے رشتوں میں مبتلا کر رہا ہے۔ جی، میرا جواب پورا ہوتا ہے۔ جی، اگر ہلو۔ اسے میٹنگ میں، پروگرام میں اگر شامل جو لوگ ہیں، اگر ان کا اپنا کوئی پرسنل کوشچن ہے اس ڈیبیٹ سے جی ریلیٹڈ، اس ٹاپک سے ریلیٹڈ، تو وہ چیٹ میں پوچھ سکتے ہیں یا ریز ہینڈ کر لیں، وہ خود بھی پوچھ سکتے ہیں۔ اور آپ نے ابھی تک تو بہت اچھی طرح سے یہ فیمنزم کیا ہے اور اس کے ریزنز کیا ہیں ہم لوگوں کو بہت اچھے سے اللہ تعالیٰ ہم لوگوں کو، ہماری بہن بیٹیوں کو اس فتنے سے بچائے۔ اور آپ نے جس طرح سے ساری چیزیں بتائیں وہ ہم لوگ کے لیے مطلب ہم لوگ کو یہ سب چیزیں نہیں پتا تھی، لیکن آپ نے بہت بیسک طریقے سے اور بہت ہی اچھے انداز میں اپنا جو طریقہ بتایا، وہ اس سے ضرور ہم سب کو بھی کچھ نہ کچھ نالج ملی ہوگی، اور مجھے بھی نالج ملی، مجھے تو بہت نالج ملی اس سے۔ تو پھر ہم لوگ میٹنگ کو اینڈ کرتے ہیں اسی طرح سے، ہم لوگ دعا کرتے ہیں۔ سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک واتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جی، وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔